एक तरफ पाकिस्तानियों के ऊपर तशद्दुद और दूसरी जानिब गाजा के मुजाहिरीन को भी नहीं बख्शा गया। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं। एक बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है इस्लामाबाद के अंदर गाजा को लेकर और इसराइल के खिलाफ, और हस्ब मामूल के मुताबिक एक बार फिर जो आपका निजाम है उसने तशद्दुद किया मुजाहिरीन के ऊपर। मुलाहिजा करें ये वीडियोस और ये मुजाहरे जो किए जा रहे थे, इसके अंदर सेनेटर मुश्ताक बड़े ही दिलेर आदमी है। पहले जमात इस्लामी से मुंसलिक थे, अब तो खैर जमात इस्लामी आपकी आर्मी की एक बी टीम बन के सामने आ गई है। हमेशा से ही बी टीम थी एक्चुअली, लेट्स बी ऑनेस्ट। हम क्यों इस बात को झुटलाएं कि इन्होंने हमेशा ही मुनाफिकत का काम किया है और ये करते भी चले आए हैं। और अब एक बार फिर ये मुजाहरा हुआ है और इसके ऊपर आपकी जो सिक्योरिटी और पूरा ये निज़ाम था वो टूट पड़ा। इस्लामाबाद पुलिस जुमे के रोज जमात इस्लामी के सीनियर लीडर मुश्ताक अहमद खान को उन्होंने गिरफ्तार किया, सेक्शन 144 वायलेट करते हुए आउटसाइड नेशनल प्रेस क्लब, और कई और दीगर जमात इस्लामी के लोग भी वहां पे जमा थे। और ये कहा गया कि जी सेनेटर मुश्ताक ने और इन जमात इस्लामी के कारकुनों ने खिलाफ वर्जी की सेक्शन 144 की जमा होके। अब सेक्शन 144 कैसे लगता है, कैसे नहीं लगता, क्या होता है क्या नहीं होता, मगर एक बात वाज़ेह है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तानी हकूक के लिए आवाज उठाना एक जुर्म हो चुका है, बल्कि गाजा और फलस्तीनियों के लिए भी आवाज उठाना एक जुर्म हो चुका है, क्योंकि ये पूरा निजाम जो है ये एक जायो कंस्पिरेसी के ऊपर चल रहा है। एक तरफ जो सच्चे मंझे हुए किरदार हैं जमात इस्लामी के, उनके ऊपर तशद्दुद, दूसरी जानिब जमात इस्लामी के जो मुनाफिक अमीर हैं हाफिज नईम उर रहमान, कराची से जिनका ताल्लुक है, उनकी मुलाकात हुई है ब्रिटिश हाई कमिश्नर जेन मैरियट से। और जेन मैरियट के ऊपर ये बड़े संगीन इल्जामात हैं कि इस फस्तायत के माहौल को और निज़ाम को आगे बढ़ाने में और एक इंटरनेशनल कवर देने के अंदर जेन मैरियट का बहुत बड़ा किरदार था। अब आपके जमात इस्लामी के जो हाफिज नईम उर रहमान साहब हैं, ये क्या मिले और ये क्या बात हुई? इन्होंने कहा कि जी गाजा के अंदर जंग बंदी होनी चाहिए, ह्यूमैनिटेरियन प्रोविजंस होने चाहिए। यार जमात इस्लामी का क्या ताल्लुक है तुम्हारा? तुम जेन मैरियट्स के जाके थल्ले लगो और ये सब चीजें, ये सब बातें करो, स्पेशली ऐसे वक्त के ऊपर जब यही सपोर्ट कर रहे हैं सब कुछ करने में और कराने में, सब अहलकारियों के अंदर, सब सहूलतकारियों के अंदर, सब कुछ इन्होंने बेसिकली अपने रंग और रिवाज को सामने रखते हुए किया है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक ऐसा माहौल पैदा हो चुका है जहां पे गलत सही है और सही गलत है, और तकब्बुर एक अंधी एम्बिशन, यानी इतना करियरिज्म हमने शायद पहले नहीं देखा, और इतनी बेगैरती के साथ ये सब चीजें आगे बढ़ाई जा रही हैं कि क्या कहे बंदा। अभी 3 घंटे का खिताब किया है आपके आर्मी चीफ ने, और उसके ऊपर बड़े मौजूआत के ऊपर बात की है, मगर एक बात जो सामने वाज़ेह लग रही है कि इनका प्लान जो है आपके आर्मी चीफ का, वो बहुत ही लंबा लग रहा है। फील्ड मार्शल तो वो अपनी उम्र हयात हो चुके हैं, लाइफ लॉन्ग एक्सटेंशंस भी उन्होंने बैक टू बैक ले ली हैं। अभी उनके 2 साल और बचे हुए हैं। बड़ी एक लंबी बात की, और इसके ऊपर कश्मीर की ओर ही बात की उन्होंने। ये भी कहा कि हम पाकिस्तान जो है वो हिंदुस्तानी हेजेमोनी को कबूल नहीं करेगा। यही बात की कि मार्का हक एक ये जो कर रहे हैं कि हम यूनाइटेड हैं, नहीं, आप लोग यूनाइटेड नहीं है, कौम आपके पीछे नहीं खड़ी हुई। हाँ, अभी जंग हुई, जंगबंदी हुई, सही है, उसकी हद तक एक स्टेट को सपोर्ट किया गया, मगर फिलहाल जो सूरत हाल है इसके अंदर जिस तरीके से ये आपने कब्जा किया है मुल्क के ऊपर, जिस तरीके से आपने अदलिया निजाम ये तबाह किया है, कोई गुंजाइश नहीं बची अब। देयर इज नो वे एनीवन कैन सपोर्ट दिस। मेरे ख्याल से तो नहीं।
مگر پاکستان کے اندر کمپرومائز چیزیں بہت چل رہی ہیں. پیسہ بھی آ رہا ہے پاکستان کے اندر, پیسہ جا بھی رہا ہے پاکستان سے, کیسے جا رہا ہے کیسے آ رہا ہے کسی کو نہیں پتا. اچھا, ایک طرف یہ چیزیں ہو رہی ہیں آپ کے سسٹم آف دا ڈاؤن کو لے کر, دوسری جانب جو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تشدد جاری ہے اس میں کمی آنے کا کوئی امکان سامنے نظر نہیں آ رہا. اور اب جو ایک بات اور واضح ہو رہی ہے کہ یہ عمران خان کو شاید ملٹری ٹرائلز کرائیں گے اس کی, اور پریشر بھی اس کے اوپر ڈال رہے ہیں. علیمہ خان کا بھی سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں انہیں. تو کوئی کمپرومائز کا موڈ نہیں لگ رہا. اور اس کی ایک اور اب ایویڈنس آپ کہہ لیں شاخ آئی ہے کہ اے ٹی سی کورٹ اسلام آباد کے اندر انہوں نے ممبر آف نیشنل اسمبلی عبداللطیف اور فارمر ایم پی اے وزیر زادہ کیلاشی کو, دونوں جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے تھا, اور 9 دیگر افراد کو رمنا پولیس اسٹیشن 9 مئی 2023 کے اوپر اس کے اوپر حملہ کرنے کے اوپر قید سزا دے دی گئی ہے انہیں. اور یہ ورڈکٹ سنایا گیا طاہر عباس سپرا نے, اور اس کے اندر 24 آئی وٹنسز پریزنٹ کیے گئے, اینڈ ججمنٹ یہ تھی کہ جی کورٹ نے کہا کہ اب یہ خلاف ورزی کی جو ہوئی ہے 9 مئی کو, تو 9 مئی کا یہ بیانیہ اس کو ایک بار پھر دوبارہ ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. یاد رکھا جائے ابھی تک کوئی بھی سماعت نہیں ہوئی ہے کیس کی عمران خان کے حوالے سے. ان کو ماسٹر مائنڈ کہا جا رہا ہے. حنیف عباسی بھی آئے پی ایم ایل این کے لیڈر, اور انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس تو وٹنسز ہی موجود ہیں, آئی وٹنسز ہیں, شواہد ہیں. وہ شواہد کدھر ہیں وی ڈونٹ نو, بٹ اٹس کلیئر کہ you're looking at a long-term dictatorship in Pakistan. And this dictatorship has already disassembled a lot of parts. بڑے ٹکڑے اس نے ڈسمبل کر لیے ہیں پاکستان کے, جو پاکستان ہم جانتے تھے, اور اب یہ ایک بار پھر چورن بانٹنے کے لیے جا رہے ہیں. اور ایک اہم خبر اب آئی ہے جو شہباز رانا نے خبر دی ہے, اور اس کے اوپر وہ کیا کہہ رہے ہیں جی, ایک کرپٹو ایکسچینج جو لانچ کی ہے نا آپ نے پاکستان کے اندر یہ ٹوپی ڈرامہ کرنے کے لیے, اس کے اوپر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا سٹیٹمنٹ آیا ہے. اور وہ کیا کہہ رہے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان, کرپٹو کرنسیز یوز از اللیگل, یعنی غیر قانونی ہے کرپٹو کرنسی کی یوسیج. یہ نیشنل اسمبلی کو بتایا گیا ہے. فیڈرل گورنمنٹ اینڈ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے, یہ ایکسپریس ٹریبیون کی خبر ہے شہباز رانا کی, آپ اسے جا کے دیکھ سکتے ہیں, کہ فیڈرل گورنمنٹ اینڈ سینٹرل بینک reiterated on Thursday that the use of cryptocurrencies was illegal. اور جو بھی ٹریڈ کر رہا ہے اس کے اندر اس کو فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ ایف ایم یو اور فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے. ایک دن بعد بلال بن ثاقب جو اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر آن کرپٹو اور بلاک چین لگائے گئے ہیں, ایک دن قبل انہوں نے کہا کہ جی $300 ارب ہیں 40 ملین والیٹس کے اندر, اور اس کے اوپر میں بات کر چکا ہوں. مگر اب آ کے آپ کے اسٹیٹ بینک نے اور حکومت نے دونوں نے کہہ دیا کہ بھائی یہ تو ہے ہی غیر قانونی. ایک طرف قانونی اور دوسری طرف غیر قانونی. جی اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کیا گیم چل رہا ہے پاکستان کے اندر. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں. ڈو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک